खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और जलाली नाम में आप सबों की सलामती हो। आइए खुदा के ज़िंदगी बख्श पाक कलाम की तिलावत समाअत फरमाएं। अहद अव्वल में से ज़बूर की किताब 126वां ज़बूर। मालौत यानी हैकल की ज़ियारत का गीत। जब खुदावंद सयोन के असीरों को वापस लाया तो हम ख्वाब देखने वालों की मानिद थे। उस वक्त हमारे मुंह में हंसी और हमारी जुबान पर रागनी थी। तब कौमों में ये चर्चा होने लगा कि खुदावंद ने इनके लिए बड़े बड़े काम किए हैं। खुदावंद ने हमारे लिए बड़े बड़े काम किए हैं और हम शादमान हैं। ऐ खुदावंद, जनूब की नदियों की तरह हमारे असीरों को वापस ला। जो आंसुओं के साथ बोते हैं वो खुशी के साथ काटेंगे। जो रोता हुआ बीज बोने जाता है वो अपने पूले लिए हुए शादमान लौटेगा। आमीन। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े सुने और कबूल किए जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आमीन। ज़बूर की किताब के 120वें ज़बूर से लेकर 134वें ज़बूर तक इन मज़ामीर के सरनामों में दर्ज है मालौत यानी हैकल की ज़ियारत का गीत। ये 15 मज़ामीर बनते हैं। इन 15 मज़ामीर के सरनामों में यही लिखा गया है मालौत यानी हैकल की ज़ियारत का गीत। ख्याल किया जाता है कि हैकल की 15 सीढ़ियां थीं और बनी इस्राएल कौम के लोग जब खुदा के घर में, खुदा की हैकल में इबादत के लिए जाया करते थे तो हर एक सीढ़ी के ऊपर वो एक ज़बूर गाते थे। यानी कि जब वो पहली सीढ़ी पर कदम रखते तो वो 120वां ज़बूर गाते। जब हैकल की दूसरी सीढ़ी पर अपने कदमों को टिकाते तो वो 121वां ज़बूर गाते। अखियां चुकना हाँ मैवल पहाड़ा, मदद लई मैं किसनू पुकारा। जब इसी तरह वो तीसरी सीढ़ी के ऊपर अपने कदमों को रखते तो 122वां ज़बूर गाते। मैं खुश होया जदों मैनू आखन लगे कि आओ यहोवा दे घर चलिए। इसी तरह जब वो 7वीं सीढ़ी के ऊपर कदम रखते तो 126वां ज़बूर गाते। कैदी सहूनी यहोवा ने ले आंदे जद छुड़ा। जब वो हैकल की 14वीं सीढ़ी पर कदम रखते तो 133वां ज़बूर गाते। वेख क्या ही चंगी गल है ते खूब सुहानी वी के दिल दे नाल हो एक सलाह सबना बरामा दी। इसी तरह जब 15वीं सीढ़ी पर कदम रखते बनी इस्राएल कौम के लोग तो वो 134वां ज़बूर गाते और इस तौर से वो हैकल में दाखिल हो जाया करते थे। मेरे अजीजों, हैकल की इन 15 सीढ़ियों के ऊपर इन 15 ज़बूरों को बनी इस्राएल कौम के लोग गाया करते थे। आज का तिलावत करता ज़बूर 126वां ज़बूर है। ये भी हैकल की ज़ियारत का गीत है और ये बनी इस्राएल कौम के लोग 7वीं सीढ़ी के ऊपर इस ज़बूर को गाते। मेरे अजीजों, इस ज़बूर में ज़बूर नवीस बड़े वाज़े तौर पर बयान करता है। खुदा के कलाम में वो लिखता है कि किस तरह खुदा बनी इस्राएल कौम को बाबल की असीरी से वापस लाया। मेरे अजीजों, यह ज़बूर बाबल की असीरी से वापसी का मज़मूर है। एक मुफस्सर बयान करता है कि 126वां ज़बूर दरअसल बनी इस्राएल कौम की बाबल की असीरी से खुदा के सामने
فریاد ہے کہ خداوند ہمیں بحال کرے، ہمیں آزادی دلائے اس اسیری سے، اور واپس ہمارے ملک مودا کنعان میں پہنچائے۔ میرے عزیزو، خداوند سیون کے اسیروں کو بابل سے ایسے واپس لایا جیسے خواب دیکھ رہے ہوں۔ میرے عزیزو، جب ہم اس زبور کا بغور مطالعہ کرتے ہیں تو اس زبور میں بنی اسرائیل قوم کے لوگ خوشی اور شادمانی کرتے ہوئے بھی دکھائی دیتے ہیں، اور جب ہم اس زبور کی دوسری اور تیسری آیت کا مطالعہ کرتے ہیں تو یہاں پر بڑے واضح طور پر لکھا ہے کہ خدا کے بڑے بڑے کاموں کا وہ غیر قوموں میں چرچا کر رہے ہیں کہ کس طرح خداوند انہیں اسیری سے واپس لے آیا۔ میرے عزیزو، بنی اسرائیل قوم کے لوگ خوشی اور شادمانی منا رہے ہیں اور خدا کے گیت گا رہے ہیں۔ وہ من حیصل قوم خوشی اور مسرت سے پھولے نہیں سما رہے۔ اور چوتھی آیت میں زبور نویس بیان کرتا ہے، اے خداوند جنوب کی ندیوں کی طرح ہمارے اسیروں کو واپس لا۔ میرے عزیزو، یہاں پر یہ ناممکن کام کو ممکن کر دینے کی دلیل ہے جو زبور نویس پیش کر رہا ہے کہ خداوند جنوب کی ندیوں کی طرح ہمارے اسیروں کو واپس لا۔ مشرق، مغرب، شمال، جنوب، انہیں پنجابی میں پورب، پچھم، اتر اور دکن کہا جاتا ہے۔ انگلش میں ایسٹ، ویسٹ، نارتھ اور ساؤتھ۔ کبھی بھی کوئی ندی جنوب سے شمال کی طرف یعنی دکن سے اتر کی طرف نہیں بہتی، بلکہ ہمیشہ ندیاں اور نہریں شمال سے جنوب کی طرف بہتی ہیں، یعنی اتر سے دکن کی طرف۔ اس زبور میں زبور نویس جب یہ کہہ رہا ہے کہ خداوند ہمارے اسیروں کو دکنی نہروں کی طرح، جنوب کی ندیوں کی طرح واپس لا، تو دراصل وہ ناممکن کام کو ممکن کرنے کی بات کر رہا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ اسرائیل کا خدا ناممکنات کا خدا ہے، اور وہ ان کے لیے ناممکنات کو ممکن بنا دے گا۔ میرے عزیزو، بنی اسرائیل قوم کا خدا پر یہ بھروسہ اور اعتقاد تھا، اور زبور نویس یہ لکھ رہا ہے کہ جنوب کی ندیوں کی طرح ہمارے اسیروں کو واپس لا، یعنی ناممکن کام کو خداوند ممکن کر دے۔ اور خدا نے اس ناممکن کام کو ممکن کر کے دکھایا۔ جب 70 برس بابل میں پورے ہو گئے، خدا بنی اسرائیل قوم کو واپس ملک موعودہ میں لے آیا۔ میرے عزیزو، ہمارا خدا ناممکنات کا خدا ہے۔ وہ جنوب کی ندیوں کی طرح بابل کے اسیروں کو واپس لے آتا ہے۔ آج بھی بے شک ہمارے ارد گرد حالات کیسے بھی ہوں، چاہے ہمارے حالات ناساز ہوں، چاہے غیر یقینی کیفیت ہو، چاہے وبائی صورتحال ہمارے ارد گرد موجود ہو، لیکن ہمارا اس بات پر پختہ ایمان ہونا چاہیے، ہمارا اس بات پر پختہ یقین ہونا چاہیے کہ ہمارا خدا ناممکنات کا خدا ہے۔ وہ قادر مطلق ہے، وہ سب کچھ کر سکتا ہے، وہ ندیوں کو جنوب کی طرف سے بھی بہا سکتا ہے، وہ ناممکن کام کر سکتا ہے۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ آپ ضرور خدا پر بھروسہ، یقین اور اعتقاد رکھیں۔ گاڈ بلیس یو۔